अस्सलाम वालेकुम जी। होपफुली सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। और आज हम बच्चों को ना 14 अगस्त से जो की वजह से जो है बाहर लेकर जा रहे हैं, दिखा रहे हैं बच्चों को लाइटिंग डेकोरेशन वगैरह, जिस तरह से चीज़ों जो हैं डेकोरेट हुई हुई हैं, पार्क्स डेकोरेट हुए हुए हैं, बिल्डिंग्स जो हैं वो डेकोरेट हुई हुई हैं। तो आज हम इनको वो सब जो है दिखाने के लिए लेके जा रहे हैं। और अभी जो है इनका फ़ोटो सेशन यहाँ पर हो रहा है। तो इनके जो बाबा हैं वो इनको ऐसे उस स्टाइल से खड़ा कर रहे हैं कि बैक से ना सारी जो है ना तमाम जो है बैकग्राउंड उसका आए पिक्चर में। तो यहाँ पर जो है ना आज बहुत ज़्यादा अच्छा मौसम था और ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। तो आज हमने बहुत ज़्यादा इन्जॉय किया, बच्चों के साथ बहुत ज़्यादा इन्जॉय किया। और आज जो है ना इसमें कुछ ऐसा भी है जो मैं आपसे भी आगे जो है ना शेयर करूँगी कि इंसान को ना अल्लाह ताला पर पूरा यकीन होना चाहिए कि अल्लाह ताला जो है उनको बहुत जल्द जो है ना कामयाबी देंगे। जो लोग डिमोटिवेट हो जाते हैं किसी भी काम को लेके, बहुत ज़्यादा थक जाते हैं, बहुत ज़्यादा डिमोटिवेट हो जाते हैं, तो आज जो है ना इस वीडियो में उस चीज़ को भी मैं आपसे शेयर करूँगी कि अगर आपको अल्लाह ताला पे यकीन होना तो इंशाल्लाह जो है ना कामयाबी आपको ज़रूर मिल जाती है। कभी कभी हमें होता है कि यार हम इतनी मेहनत कर रहे हैं, इतना सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन हमें ना हासिल कुछ नहीं हो रहा। लेकिन ऐसा नहीं होता, हर चीज़ का जो है ना वक्त होता है, उस वक्त पे ही आपको जो है ना वो चीज़ मिलती है। तो अगर हम चाहें ना कि वक्त से पहले वो हासिल कर लें तो कभी ऐसा जो है ना पॉसिबल नहीं होता जब तक अल्लाह ताला ना चाहे। तो थोड़ी सी आज हम इस हवाले से भी बात करेंगे। तो अभी तो खैर बच्चों का फ़ोटो सेशन हो रहा है। यहाँ पे एक जो है ना बहुत ज़्यादा जो है ना खूबसूरत बिल्डिंग थी, उन पे बहुत ज़्यादा खूबसूरत जो लाइटिंग वगैरह हुई हुई थी, यानी कि उनके आप मॉडल्स कह लें वो बनाए हुए थे और उनके साथ जो लाइटिंग थी, पार्क था बहुत खूबसूरत। अभी जो है ना हम जहाँ से मैं बात अभी आपसे स्टार्ट करूँगी, तो अभी हम जो है जा रहे हैं कैफ़े। चाय पीने का बहुत दिल चाह रहा था क्योंकि शाम हो गई थी, और शाम होते ही ना मुझे तो बहुत ज़्यादा, यानी कि जो लोग चाय पीते हैं ना वो मेरी फीलिंग्स को समझ सकते हैं कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ, मैं किस तरह से एक्सप्लेन कर रही हूँ कि अगर ना चाय ना मिले तो बहुत ज़्यादा शदीद जो है ना सर में दर्द शुरू हो जाता है आपके। तो ये लोग जो वो समझ सकते हैं जो आदी होते हैं, एडिक्ट होते हैं चाय के। तो अभी हम कैफ़े जा रहे हैं। यहाँ पर हमने तो खैर चाय पीनी थी, लेकिन बच्चों ने, फिर आपको पता है बच्चों की डिमांड्स जो है वो स्टार्ट हो जाती हैं कि ये खाना है वो खाना है। लेकिन बहरहाल मुझे जो है ना ये कैफ़े बहुत अच्छा लगा, बहुत ज़्यादा मुझे अच्छा लगा। मुझे फ़र्स्ट टाइम जो है यहाँ पर कोई चीज़ इस्लामाबाद में जो है ना चाय के उससे ना बहुत अच्छी लगी है। तो यहाँ की चाय भी बहुत अच्छी थी, हमने यहाँ पे जो है गुड़ वाली चाय पी और बहुत अच्छी थी। तो बात मैं अभी आपसे ये कर रही थी कि कभी कभी अल्लाह ताला हमें इस तरह से नवाज देते हैं ना कि हम उस रब का जितना शुक्र अदा करें वो कम है। तो अभी जिस तरह से अभी हम यहाँ पर आए हैं एक कैफ़े में, तो यहाँ पर एक लड़का था जो लाहौर में, आई थिंक अगर मैं नहीं भूल रही तो लाहौर में एक लड़का था चाय बेचता था। तो अचानक से जो है उसकी, वो कहते हैं ना अल्लाह ताला उस पर जो है मेहरबान हुए, और उसने देखो आज हम यहाँ पर जहाँ चाय पीने आए हैं तो ये उसी जो है बंदे का जो है ना कैफ़े है। तो अभी मैं आपसे उस लास्ट में उसकी पिक्चर भी शेयर करूँगी, जो आई थिंक आजकल जो है बहुत ज़्यादा फेमस जो है ना मॉडल बन गया। तो ये मैं बात करना चाह रही थी कि देखें अल्लाह ताला कैसे नवाजते हैं, बस अल्लाह ताला पे यकीन होना चाहिए। तो इसलिए ना अल्लाह ताला पे यकीन रखें और अपनी जो है ना मेहनत करते रहे, जहाँ पर भी जिस फील्ड में भी आप बस अच्छे तरीके से जो है ना मेहनत करते रहे, तो अल्लाह ताला जो है ना ख़ुद ही आपको अजर दे देते हैं। और यहाँ पर हमारे माँ बेटे का फ़ोटो सेशन हो रहा है। मेरा बेटा जो है वो सेल्फ़ी ले रहा है अपनी और अपनी मम्मा की, और साथ में देखिए वीडियो बना रहा है जिसमें वो बार बार जो है कैमरा हिला रहा है। मैं उसको यही कह रही हूँ कि अब्दुल हदी आप बहुत ज़्यादा जो है ना कैमरे को बेटा हिलाते हो। हालांकि माशाल्लाह से ख़ुद बहुत अच्छी जो है वो वीडियो बना लेता है, लेकिन ज़ाहिर बात है बच्चा है तो इतना ज़्यादा उसका वो नहीं है एक्सपीरियंस, तो आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह सीख जाएगा।
تو ابھی عبدالہادی ویڈیو بنا رہے تھے، کہہ رہے تھے ماما یہاں کی ڈیکوریشن بہت پیاری لگی، جیسے ہمارے لاہور کے کیفے وغیرہ میں ہوتے ہیں نا، اسی طرح سیم ہے یہاں پر بھی۔ اور ویسے بھی 14 اگست کے ڈیز چل رہے تھے، تو اس طرح سے بھی لوگوں نے بہت زیادہ ڈیکوریشن وغیرہ کی ہوئی تھی۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا ایک بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ڈے تھا، تو اس لیے بھی کی ہوئی تھی لائٹنگ ڈیکوریشن وغیرہ۔ ابھی میں نیکسٹ آپ کو اس کی پوری جو ہے کیفے کی ڈیکوریشن دکھاؤں گی، جو بہت زیادہ بیوٹیفل تھی، مجھے بہت اچھی لگی، بہت پرسکون ماحول تھا، بہت مزہ آیا چائے پی کے۔ ساتھ میں بچوں کی ڈیمانڈ بھی پوری ہو گئی یہاں پر کہ جی پیزا کھانا ہے، یہ وہ۔ اور میں نے یہاں کا جو ہے بن سموسا جو ہے وہ ٹیسٹ کیا، بہت اچھا لگا مجھے، اس کا ٹیسٹ بھی بہت اچھا تھا، کیونکہ چائے کے ساتھ کچھ نہ کچھ آپ ہلکا پھلکا کھائیں نا، بہت اچھا لگتا ہے۔ تو یہاں پر وہ مجھے بہت اچھا لگا، پیزا بھی بہت اچھا تھا، ٹیسٹی تھا، مزے کا تھا۔ بچوں نے وہی، ابھی تو خیر ویٹ ہو رہا ہے تھوڑی دیر کے بعد جو ہے نا، پیزا بھی بہت اچھا تھا۔ اور آج میں نے اپنا یہ گرین والی شرٹ پہنی ہے، اس کے ساتھ میں نے وائٹ جو ہے وہ میچ کیا ہے، کیونکہ میں نے آپ کو ڈریس ڈیزائننگ کی ویڈیو میں دکھائی تھی، اور اس کے ساتھ جو ہے میں نے سوچا تھا کہ میں نا ان دنوں میں پہن لوں گی، کیونکہ جب 14 اگست ہوگا تو میں یہ جو ہے نا ویئر کر لوں گی، یہ ڈریس وائٹ اینڈ گرین والا۔ بچوں کے بھی میں نے بہت پیارے پیارے سے جو ہے ڈریسز لیے تھے 14 اگست کے لیے، تو اب بچے جو اپنا جو ہے انجوائے کر رہے ہیں اپنا کھانا، اور سب کچھ بہت اچھا تھا۔ سب سے اچھی بات کہ ڈیکوریشن بہت اچھی تھی، اور کھانا بھی بہت اچھا تھا یہاں کا، اور ماحول بھی بہت اچھا تھا، ہر چیز بہت اچھی تھی۔ تو یہی بات ہے کہ بس آپ لوگ جو ہے نا ہمت نہ ہاریں، جو جس فیلڈ میں ہے بس محنت کرتا رہے، تو بہت جلد انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا سب کو کامیابیاں دیں گے۔ تو کبھی کبھی ہم بہت زیادہ ڈیموٹیویٹ ہو جاتے ہیں، ہمت ہار جاتے ہیں، لیکن ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ ایک وقت آتا ہے جب اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے کامیابی جو ہے نا وہ لکھی ہوتی ہے، تو اسی وقت پہ آپ کو ہر چیز ملتی ہے، کیونکہ وقت سے پہلے اور نصیب سے زیادہ انسان کو کبھی بھی کچھ نہیں ملتا۔ تو ابھی آپ یہ ڈیکوریشن دیکھیں، اور ان بھائی کی میں بات کر رہی تھی جو بہت زیادہ یعنی کہ نا پہلے ان کا جو اسٹیٹس تھا بہت زیادہ جو ہے وہ کم تھا، تو اب دیکھیں ایک چائے بیچنے والے بندے کا کیا اسٹیٹس ہو سکتا ہے، آپ خود سوچیں۔ اور پھر جب اللہ تعالیٰ نے ہاتھ پکڑا تو آج ماشاءاللہ سے یہ کامیاب جو ہے نا ایک ماڈل ہے۔ تو انہوں نے یہ اپنے کافی ساری ان کی شاید برانچیز ہیں، تو یہاں پر بھی ہے۔ ہم یہ جو آج اس برانچ میں ہیں یہ ہے گلبرگ گرین میں، تو ادھر آئے ہوئے ہیں، اس والی برانچ میں آئے ہوئے ہیں، تو سب کچھ بہت اچھا تھا۔ تو اب یہ دیکھیں آپ کو ڈیکوریشن دکھاتی ہوں، کتنے پیارے بیلونز اور یہ فلیگز وغیرہ چھوٹے چھوٹے لگائے ہیں میں۔ اور ابھی یہ یہاں پر جو ہے یہاں پر یہ والے بھائی ہیں، مجھے اتنی زیادہ تو ان کی ہسٹری نہیں پتہ، بس تھوڑا بہت ہی جانتی ہوں، تو وہ میں نے آپ سے شیئر کر لی۔ تو باقی یہ ہے سارا باہر کا، سارا رات ہو گئی تھی تو اتنا زیادہ آپ کو شاید نہ باہر کا پتہ چل رہا ہو، تو بہت زیادہ خوبصورت ڈیکوریشن تھی، اور بچوں نے بھی بہت انجوائے کیا، اور ہانیہ نے بھی بہت زیادہ انجوائے کیا، ہم سب نے جو ہے بہت زیادہ انجوائے کیا۔ اور آج کا دن ہمارا بہت بہت اچھا گزرا۔ تو اسی سے ریلیٹڈ 14 اگست سے ہی ریلیٹڈ ایک اور ویڈیو انشاءاللہ بہت جلد آئے گی، جس میں بچہ پارٹی ہوگی ساری، بہت زیادہ انجوائے کیا۔ اور اپنا رکھیے گا نا ڈھیر سا خیال، لائک شیئر اینڈ سبسکرائب کیا کریں، دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اور انسٹا اور فیس بک پر بھی فالو کیا کریں۔ اور یہاں پر میں ہانیہ کی جو ہے نا فوٹو سیشن کر رہی ہوں، ہانیہ کی پکچر بنا رہی ہوں۔ اپنا رکھیے گا ڈھیر سا خیال، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔